अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। जैसे कि आप देख रहे हैं, हमारे साथ आज हमारा अमेरिकन पैनल, और उसमें हम मुख्तलिफ चीज़ें डिस्कस करेंगे। स्पेशली ये जो जलसे की सूरत हाल आपने देखी है कि किस तरीके से ये कैंसिल हुआ है, किस तरह का सिलसिला हुआ, क्या क्या बयानात आए, क्यों हुआ, इसकी ज़रा तफसील में जाएंगे। लेकिन शुरू में एक बहुत ही अफसोसनाक खबर आपने देखी होगी, और वो ये है कि पुलिस के ऊपर रहीम खां में अटैक हुआ है, जिसमें 12 से ज़ायद पुलिस वाले जो हैं वो उसमें जान से चले गए हैं। और ये जो अटैक है, ये कच्चे के जो डॉक्यू हैं, उनको उनके बारे में कहा जाता है कि ये उन्होंने किया है, पता नहीं ये उन्होंने किया है या किसने किया है। बहरहाल रॉकेट से हमला हुआ है पुलिस के ऊपर। अब जब पुलिस जो है वो सारी की सारी जो है वो पीटीआई को रोकने पर लगी हुई होगी, तो वो कितनी वल्नरेबल हो जाती है, वो आज के इस वाक़े से पता चल जाता है। तो उसका ज़रा अफ़सोस का इज़हार हम कर सकते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि जो प्लानिंग है, जो स्ट्रैटेजी है, वो इतनी फ्लॉड है कि उसमें इस तरह की चीज़ें होना जो है, वो काफ़ी ऑब्वियस है। अब ज़रा चलते हैं इस सूरत हाल के ऊपर बात करने के लिए, और हमें जॉइन कर रहे हैं जनाब असद फैज़ी साहब, और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर राहिला सादिक साहिबा। इनसे ज़रा बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि ये जलसे वाला मामला जो है, ये हुआ क्या है? असद भाई, आपके पास लेटेस्ट अपडेट्स हैं, ज़रा हमसे शेयर करें कि ये हुआ क्या? क्योंकि वहाँ पे तो कह रहे थे जी कि कोई किसी का बाप नहीं रोक सकता, कि कोई ये नहीं कर सकता, हम जाएँगे, हम जलसा करेंगे, नो मैटर व्हाट। लेकिन ऐन टाइम पे हमने देखा कि जी 7 साढ़े 7 बजे मुलाकात होती है स्वाति साहब की, और जनाब वो ऐलान हो जाता है कि जनाब कैंसिल कर दिया गया है। तो व्हाट इज़ द लेटेस्ट? जी, मैं असल में काफ़ी क्लोज़ली फ़ॉलो कर रहा हूँ। मैंने पीटीआई के बहुत सारे लीडर्स से बात भी की है। एक आध वो लीडर्स भी हैं जो डायरेक्टली इन्वॉल्व हैं, जिन्होंने जो मिले खान साहब से जाके। आई वोंट नेम एनीबॉडी, ठीक है। मुनासिब नहीं लगता। लेकिन आई थिंक आई हैव अ फेयरली गुड आइडिया व्हाट हैपेंड। उसमें असल में देखें, पीटीआई की जो करंट लीडरशिप है ना, वो बहुत ज़्यादा उनको इश्यूज़ हैं, और वो काफ़ी खौफज़दा हैं, और आई वुड से कि अपने खौफ की वजह से वो कॉम्प्रोमाइज़्ड भी हैं बहुत ज़्यादा। अगर आप ये देखें कि खान साहब पिछले 1 सवा महीने से जेल में हैं, उनको रखा आइसोलेशन में रखा हुआ है। कहाँ किसी से मिलना नहीं है, किसी से जुलना नहीं है। हाँ, एक खाली इनको एक्सेस है पीटीवी की थोड़ी देर के लिए, तो बल्कि वो तो खान साहब खुद भी कह रहे थे कि एक अज़ाब तो जेल है, दूसरा पीटीवी है। तो वहाँ तो ज़ाहिर हाँ, बात है कुछ सरकारी भी जानता, उनके पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। उनसे कौन मिलेगा, कौन नहीं मिलेगा, वो टोटली कंप्लीटली कंट्रोल्ड है, और वो पीटीआई की लीडरशिप के हाथ में है, जो वो डिसाइड करते हैं। आपने देखा होगा कि पिछले दिनों शंदाना, शहरयार अफरीदी, अली मोहम्मद खान, इन्होंने बहुत कोशिश की पीटीआई खान साहब से मिलने की, मुलाकात करना, हाँ। लेकिन वो मिल नहीं सके। वो तो कई दिन तक उन्होंने ट्राई किया। अब सवाल ही पैदा होता है कि सुबह ही सुबह 7:30 बजे आज़म सवाती, जो कि पिछले 1 साल से टोटली अंडरग्राउंड है, हाँ, कहीं किसी जगह नज़र नहीं आते, कोई उन्होंने बयान नहीं दिया, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। ऑल ऑफ अ सडन वो खान साहब के पास कैसे पहुँच जाते हैं, उनके साथ गौहर खान भी पहुँच जाते हैं। आई मीन हू अलाउड देम? व्हाट वाज़ द वो कैसे पहुँच गए? किसने उनको मिलने दिया? फैसिलिटेट किया। अगर जी, और ये तो दीज़ आर बिग क्वेश्चंस के दैट नोबडी हैज़ आंसर्ड। मेरे ख्याल में हुआ यही है कि एस्टैब्लिशमेंट ने दे रिप्रेजेंटेड एस्टैब्लिशमेंट टुडे इन मीटिंग विद खान साहब। एस्टैब्लिशमेंट को ये बात क्लियरली नज़र आ गई थी कि ये लाखों लोग निकल गए हैं घर से, पहुँच रहे हैं यहाँ पे। उनको बांग्लादेश वाज़ रिटन ऑल ओवर द वॉल। वो चाह रहे थे कि कुछ भी हो जाए, पीटीआई का यूथ घर से नहीं निकलना चाहिए, सड़क पे नहीं आना चाहिए, प्रोटेस्ट नहीं होना चाहिए। एक दफ़ा ये यूथ सड़क पे आ गया, जलसा हो गया, द एंटायर डायनामिक्स विल चेंज। मोमेंटम बदल, हाँ, जी, मोमेंटम तो चेंज हो जाएगा। इन्होंने ये जो मेरी इत्तलात हैं, आज़म सवाती ने जाके कहा खान साहब से। देखिए, इमेजिन, खान साहब के पास कोई सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन नहीं है। उनको एक बहुत ही जो ये लीडरशिप नैरो। चाहती है वही इन्फॉर्मेशन पहुंचती है, ठीक है ना? अब उनके पास जाके कहा आज़म सवाती साहब ने और गौहर ने कि खान साहब, आपने जलसे का ऐलान तो कर दिया है और लोग आ रहे हैं, लेकिन वहाँ वो मौलवी पहुंचे हुए हैं, उनके हाथ में वेपन्स हैं, और वो खून खराबे के मूड में हैं। तो उन्होंने पिक्चर ये पेंट की कि अगर कोई खून खराबा हुआ और पीटीआई वाले मारे गए, तो वो खून आपकी गर्दन पे होगा, क्योंकि आपने जलसे की कॉल दी है। इतना ज्यादा उन्होंने प्रेशर डाला, और वो जो पिक्चर उन्होंने पेंट की वो ये थी कि ये तो
खून खराबा बस होने जा ही रहा है, आप इसे अगर आपने नहीं रोका। और साथ में इंसेंटिवाइज ये किया कि वो एस्टेब्लिशमेंट ने जो कहा था आप 8 सितंबर को कर लें, हम बिल्कुल नहीं रोकेंगे। ये जो है ना, ये असल में दिस इज व्हाट, और ये एस्टेब्लिशमेंट ने पहले भी इस्तेमाल किया है। आपने वो देखी होगी गॉडफादर मूवी, वो मारियो पुजो का जो नॉवेल है उसके अंदर, उसमें जब गॉडफादर रिटायर होता है तो उसके बेटे बनते हैं, उनको दोनों को गन डाउन कर देते हैं, जो बाकी जो उनके जो गैंग होती है, सामने वाले जो होते हैं, ओपोनेंट्स जो होते हैं, तो माइकल कोलियोनी बन जाता है। तो वो उसका बाप बुलाता है माइकल को और कहता है कि माइकल लिसन, दे आर गोइंग टू, अब बुढ़ा जारी बात है, जहांदीदा होता है, सारी उम्र गुजारी होती है, तो कहता है माइकल व्हाट्स गोना हैपन इज दैट they are going to make you a peace offer, but that will be a trap, and if you go they will kill you. तो माइकल कहता है कि ओके, देन कहता है बट दे आर गोइंग टू यूज पीपल, योर लॉयल पीपल, टू ट्रैप यू, because you only trust them, you only trust your people and not them. तो माइकल पूछता है कि how would I know which of my guys are traitors? तो कहता है कि those people who come to you with the peace offer, they are the ones who are the traitor. Do not trust them. तो यही होता है कि वो उनमें से 2 लोगों को छोड़ के और पीस ऑफर के लिए भेजते हैं और वही ट्रेटर होते हैं, फिर रेस्ट इज हिस्ट्री। तो ये जो है ना, मुझे तो बहुत ही इसमें कोई शक नहीं है कि आज गौहर ने और खान ने और आजम सवाती ने जो रोल अदा किया है वो बहुत, और वो एक्सपोज किया है उन्होंने अपने आप को कि वो एमिसरी बन के गए एस्टैब्लिशमेंट के। बिल्कुल। और डॉक्टर रहीला, मैं फिर आता हूँ भाई आपकी तरफ। डॉक्टर रहीला, आपकी क्या टेक है? क्योंकि देखें मुख्तलिफ व्यूज हैं। कुछ लोग, जैसे असद भाई ने कहा कि जी लोगों का ख्याल है, इस तरह के लोग जाहिर है परेशान भी हैं, लोग चल पड़े हुए थे, और जाहिर है लोगों का खर्चा भी होता है, लॉजिस्टिक्स के बड़े मसाइल होते हैं, सब कुछ होता है। और फिर ज्यादातर 90% 80% जो लोग हैं वो तो बेचारे दिहाड़ीदार लोग होते हैं, अगर दिहाड़ी उनकी खत्म हो जाएगी तो वो तो चले जाएंगे, उनका तो सारा सफर खत्म हो जाएगा। उनके साथ इस तरह करना, लोगों का एक रिएक्शन जो है वो नेचुरल है और ऑब्वियस है। लेकिन साथ ही साथ अगर लार्जर पिक्चर में देखा जाए तो फिर ये भी एक व्यू आ सकता है, भाई इमरान खान को जब ये बताया गया तो फिर इमरान खान ने जाहिर है कि सिचुएशन को देखते हुए ये सोचा होगा कि यार अगर ये खून खराबा होता है, जो कि हो सकता था, और अगर ये रिलीजियस लोग जो है वो दीनी तबका जो है वो ना भी होता, तो हो सकता है आपको पता है वजीर दाखिला साहब जो है वो कुछ भी कर सकते हैं, खुदा ना खास्ता पुलिस कुछ ना कुछ कर सकती थी, मार सकती थी लोगों को। तो उस ब्लडशेड को रोकने के लिए अगर इमरान खान ने इन रिटर्न अगर ये कह दिया हो कि जी ठीक है इसको पोस्टपोन कर देते हैं, और अगर वो उनकी तरफ से अगर कैंडी मिल भी रही है कि जी 8 सितंबर को आप कर लें, तो उसको एक्सेप्ट कर लिया जाए, ताकि 8 सितंबर जो है उसको इंश्योर कर लिया जाए कि उसमें कोई ये गड़बड़ नहीं करेंगे। तो उसमें आप समझेंगे ये बुरा बार्गेन है? मेरा ख्याल है कि 8 सितंबर तक पोस्टपोन करना इट्स लाइक एक ही एक्शन करके डिफरेंट आउटकम एक्सपेक्ट करने वाली बात है। होगा वही, क्योंकि पहले भी पोस्टपोन हुआ और हर दफ़ा यही होता है। और जो ये एन टाइम पे आके इसको कैंसिल करते हैं, दैट इज़ इनकी एफर्ट है कि इनको एग्जॉस्ट कर दें। इनके रिसोर्सेज भी एग्जॉस्ट हो जाएंगे और ये फिजिकली मेंटली भी एग्जॉस्ट हो जाएंगे, क्योंकि जलसा तो एक कल्मिनेशन ऑफ मंथ्स एंड वीक्स एंड उसकी सारी एफर्ट के बाद ऑर्गेनाइज होता है, अरेंज होता है, लोग मोबिलाइज होते हैं, अपनी छुट्टी अरेंज करते हैं, सब पैसे जमा करते हैं और वहाँ आते हैं, तो रिसोर्सेज डिप्लीट होंगे, एनर्जी डिप्लीट होगी। ऊपर से डूबियस कैरेक्टर जो एमिसरीज गए हैं उनका मुझे इसलिए भी लगा कि उसमें से अगर आपने जाके कुछ बार्गेनिंग करनी थी तो कोई सब्सटेंशियल चीज़ लेके निकलते, कि आप सिर्फ दोबारा एक और जलसे की डेट लेके आ गए विद व्हाट एश्योरेंसेस। गवर्नमेंट हैज़ अ लॉट टू डू विद इट एज वेल, क्योंकि जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स उनको मिली थी, उनको यही मिली थी कि बहुत लार्ज मोबिलाइजेशन है, बहुत बड़े क्राउड्स निकल रहे हैं, और आप वैसे ही बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे है आपकी, तो जो भी सिचुएशन है, एग्जिस्टेंस आपकी इतनी स्ट्रॉन्ग तो है नहीं, और ये एक दफ़ा शुरू हो गया तो ख़त्म हो जाएगा। तो आई थिंक एस्टैब्लिशमेंट और गवर्नमेंट ने मिल के ये किया है, और एक कैरेट एंड स्टिक वाली अपनी वो स्ट्रैटेजी यूज़ करते रहते हैं। और पीटीआई के लीडर्स को इससे थोड़ी सी ज़्यादा सेंस के साथ, थोड़े लॉजिक के साथ इस चीज़ के साथ डील करना चाहिए था, बजाय इसके कि वो पैगाम लेके चले गए। और खान साहब की वीकनेस है अपने वर्कर्स, उनकी वीकनेस है वो, अपने लिए उनको इतनी परवाह नहीं है, उनको यूथ, उनके ऊपर केसेस होना, उनके फिजिकल वायलेंस होना, उनकी जाने जाना, इस चीज़ से वो बचना चाहते हैं, वो डरना चाहते हैं। आप उस शख्स को ये कहेंगे तो वो ऑब्वियसली वो पीस की तरफ ही जाएगा,
کہ ٹھیک ہے اگر مجھے ایشورنس دے رہے ہیں کہ دوبارہ جلسہ آپ کر سکتے ہیں اور یہ سب کچھ نہیں ہوگا, میں گارنٹی تو کوئی نہیں ہے. They should have come out with a little bit more than just that. لیکن جس طرح علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ جی یہی کوشچن انہوں نے بھی اٹھایا کہ جی یہ 7:30 بجے اعظم سواتی صاحب کیسے وہاں پہ پہنچ گئے اور کس نے ان کو فیسیلیٹیٹ کر دیا, یہ کوشچن انہوں نے اٹھایا ہے. اور اس کے بدلے میں ان کے جواب میں جو اسپوکس مین ہے بیرسٹر سیف کے پی کے, وہاں پہ انہوں نے یہ کہہ دیا جی کہ اگر کسی چڑیا نے ان کو یہ بتا ہی دیا تھا, بڑا میں سمجھتا ہوں یہ بڑا ہیومیلیٹنگ قسم کا ان کا ریمارک ہے کہ جی اگر کسی چڑیا نے ان کو بتایا تھا تو وہ ہمیں بتائیں, اور یہ کیا اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. تو علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ چیئرمین عمران خان صاحب کی ہمشیرہ محترم ہے, ان کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کرنا اور ان کا جو سوال اٹھایا جانا ہے اس کے بارے میں لوگوں کو یہ پوچھنا پڑے گا کہ اگر وہ یہ بات اٹھا رہی ہیں تو اس کا, جس طرح اسد بھائی نے کہا کہ جو لیڈرشپ ہے وہ ان کو اسکیئرڈ بھی لگ رہی ہے, کمپرومائز بھی لگ رہی ہے. ڈو یو اگری ود ہز اسیسمنٹ؟ آج کے بعد تو لگتا ہے یہ, اس سے پہلے ایسا محسوس نہیں ہوتا تھا, مگر جیسے اسد نے کہا نا کہ انہوں نے اپنے آپ کو ایکسپوز کیا ہے کہ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے ہوتے ہوئے پوزیشن آف ویکنس میں اپنے آپ کو موو کر لیا انہوں نے, کہ اگر آپ کو پتا ہے کہ عوام آپ کے پیچھے ہے, اتنی موبلائزیشن ہو رہی ہے, پاور شو جو ہے امیمنٹ ہے کہ وہ ہوگا, دس واز اے بگ بارگیننگ چپ فار دیم, جس کو انہوں نے یوز نہیں کیا, اس کو استعمال نہیں کیا, اور وہ کارڈ پلے کیا جو پہلے بھی پلے ہوتا تھا کہ آپ کے اوپر وائلنس ہو جائے گی, آپ کے بندے مارے جائیں گے, اور آپ کے اوپر اور کیسز بن جائیں گے, لوگوں کے اوپر کیسز بن جائیں گے. اور خان صاحب کے اوپر تو پہلے ہی 200 کیسز بنے, ان کو اپنے کیسز کی تو فکر ہے, وہ دوسرے لوگوں کی فکر میں انہوں نے اگری کر لیا ہوگا کہ ٹھیک ہے آگے پوسٹ پون کر دو پھر. تو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو لیڈرشپ ہے یہ کمپرومائزڈ ہے اینڈ اسکیئرڈ ہے. اچھا اسد بھائی, اگر یہ لیڈرشپ اسی طرح کی ہے, ذرا اعظم سواتی صاحب جو ہیں, اعظم سواتی صاحب کو ظاہر ہے کہ ان کو پکڑا بھی گیا اور جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اس کے بعد اگر اس طرح کی سچویشن آ رہی ہے اور جس کے اوپر کوشچنز اٹھ رہے ہیں تو پھر تو ساری کی ساری لیڈرشپ جو ہے وہ تو پھر ان کوشچن آ جائے گی نا. یہ تو پھر کوئی اس قابل ہی نہیں ہے کہ جس کے اوپر اعتماد کیا جا سکتا ہے یا اعتماد کیا جا سکتا ہو. تو پھر کارکنان کے پاس کیا چوائس کیا بچ جاتی ہے؟ دیکھیں, کارکنان نے جو میٹر ہے وہ اپنے ہاتھ میں لے لیا, کیونکہ کارکنان میں یہ ریئلائزیشن تو تھی اور یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے کہ یہ پوری لیڈرشپ جو ہے ٹاپ ٹیئر ساری کی ساری انکلوڈنگ دا کور کمیٹی آر کمپلیٹلی کمپرومائزڈ, اور یہ ہر نئے دن ایک اور بات ثابت ہوتی چلی جا رہی ہے. آج جب ایک سیکنڈ, آپ نے یہ دیکھیں دو چیزیں آپ نے کہیں, ایک تو یہ کہ آپ نے کہا کہ پوری کی پوری لیڈرشپ انکلوڈنگ کور کمیٹی یہ کمپرومائزڈ ہے. اگر یہ کمپرومائزڈ ہے تو پھر تو ایک آبویس اس کا ریزلٹ یہ نکلنا چاہیے یا آؤٹ کم یہ نکلنا چاہیے کہ آل آف دیم دے مسٹ ریزائن اینڈ لیو. دیکھیں نا, کور کمیٹی کو بھی پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں آپ کہ اس کو ریزائن دینا چاہیے, اور یہ جو لیڈرشپ ہے اس کو ریزائن دینا کبھی دیں گے نہیں ریزائن, کیونکہ ان کو اپنے پرکس, قومی اسمبلی کی ممبرشپس ہیں, ان کی کمیٹیز کے اندر جو ہیں, جو ان کے پرکس ہیں, یہ بہت عزیز ہیں. یہ علیمہ خان کی یہ بات میں کافی وزن ہے کہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ عمران خان ریلیز ہو, وہ باہر آئے گا, لیڈرشپ اس کے پاس ہوگی, ان کی ویلیو زیرو ہو جائے گی. یہ جو آج بڑی بڑی پوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کی کوئی اوقات نہیں ہے, کوئی پوچھے گا بھی نہیں. جی کوئی پوچھے گا بھی نہیں ان کو. دے آر basking in the reflective glory of عمران خان, اور کچھ نہیں ہے ان کے پاس صرف اس کے علاوہ. اور اس لیے اب ہو یہ رہا ہے, آپ دیکھیں جس طرح بنگلہ دیش میں ہوا نا, کہ ایونچولی لوگوں نے میٹر اپنے ہاتھ میں لے لیے تھے اور اور یہ لیڈر لیس ہو گئے تھے, کیونکہ لیڈر تو ہے, خان ہے جیل میں, لیکن گراؤنڈ پہ کوئی لیڈر نہیں ہوگا اب. اور یہ آج ہوا ہے, لوگوں نے گھیر لیا تھا عمر ایوب کو, اور میرے خیال سے بڑی مشکل سے جان بچا کے عمر ایوب وہاں سے بھاگے ہیں, ورنہ تو لوگوں نے آج کام تمام کر دیا تھا عمر ایوب کا. اور یہ سارے لیڈرز کے ساتھ ہوگا, کیونکہ یہ اب میرے خیال سے پی ٹی آئی کی جو یوتھ ہے اس نے یہ ریئلائز کر لیا ہے کہ ایسے کام نہیں چل رہے ہیں. بہت سارے گروپ, جی میں بہت سارے واٹس ایپ گروپس میں بھی ہوں پی ٹی آئی کے, وہاں کھل کے بات ہو رہی ہے یہ کہ بھائی آپ خود میٹر اپنے ہاتھ میں لو اور خود نکلو, اسٹاپ لکنگ ایٹ دوز پیپل. اور یوتھ جو ہے جیسے آئی تھنک دیر بہت سمجھدار بچے ہیں, عقل مند ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں, وہ فالو کرتے ہیں. یہ بلیو نہیں کر لیں گے کہ یہ لیڈر اچھا ہے تو ہو سکتا ہے یہ ہوا ہو, وہ ان کو صاف نظر آ رہا ہے کہ کیا ہوا ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی ٹرکس چلا کے یہ مینٹین کر لیں گے اپنی پوزیشن, اپنے پرکس, ان کو اگلی دفعہ کوئی چانس نہیں دے گا. آپ کے خیال میں ان کو الیکٹ کرے گا کوئی بھی ان کو ووٹ بھی نہیں دے گا اگلی دفعہ. تو یہ ایک شارٹ سائٹڈ ان کی اسٹریٹجی ہے, اگر اس وجہ سے یہ اپنے آپ کو کمپرومائز کرائیں, ویری شارٹ سائٹڈ اینڈ ڈس اپوائنٹنگ.
लेकिन इसमें देखें, लेट्स टॉक अबाउट सम सॉल्यूशंस। अब ये जो सूरत हाल है, इसमें अब जो चॉइसेस हैं वो क्या रह जाती हैं? क्या, मैं तो खैर पिछले तकरीबन मेरा ख्याल है कि 7-8 माह हो चुके हैं, मैं एक बात कह रहा हूँ कि ये जो इस वक्त सूरत हाल है, इसमें इसका जो एक टेम्पररी सोल्यूशन है वो ये है कि पार्टी की जो लीडरशिप है वो अलीमा खान साहबा के हवाले कर दी जाए। वो सिर्फ एक ही स्पोक्स पर्सन हो, वो जाएं, जाके इमरान खान साहब से मिलें, बाहर आके वही बात करें, कोई और दूसरा तीसरा बंदा नहीं होना चाहिए। ये जब खिचड़ी पकती है ना कि वो गया, उसने कहा जी मैंने ये कर दिया, शेर अफजल मरवत चला गया, उसने कहा मैंने, मुझे उन्होंने गले लगा लिया, पता चला गले भी नहीं लगाया था, और इसी तरह दूसरे लोग जो है वो आके बातें शुरू कर देते हैं, तो उससे ये खिचड़ी पकती है। डू यू एग्री विद दिस? देखिए, मेरे ख्याल में ये शायद मुमकिन ना हो। उसकी वजह ये है कि इमरान खान किसी हाल में एट एनी कॉस्ट अपनी फैमिली को ऊपर नहीं रख सकता पीटीआई के अंदर। उसने, देखिए, मैं खान साहब के साथ बहुत टाइम गुजारा है और ट्रैवल भी बहुत किया है, और उसमें एक दफ़ा एक ट्रैवल में तो अलीमा खान भी थी, वहाँ से शौकत खानम की फंड रेजिंग कर रहे थे, खान साहब भी थे। खान साहब ने क्लियरली कहा है कि अलीमा साहब, हम लोग मौजूद 4-5 लोग थे, कि अलीमा यू हैव नथिंग टू डू विद पीटीआई, यू विल नॉट इंटरफेयर इन एनी पीटीआई मैटर। हालांकि वो बेचारी वो एक छोटी सी बात कर रही थी, तो बल्कि वो कहने लगी कि भाई मैं भी तो पाकिस्तानी हूँ, तो उन्होंने कहा नहीं, बट पीटीआई के मैटर में तुम नहीं बोल सकती। लेकिन असद भाई देखे ना, वो एक नॉर्मल एनवायरनमेंट की बात कर रहे थे, ये नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस नहीं है, ये इमरजेंसी सेटअप है, इमरजेंसी के तौर पर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन आप देखें बहुत सारे लोग, मैं नाम नहीं लेता, आप समझदार हैं, बहुत सारे लोग इंतजार में बैठे हैं मौरूसी अपनी अपनी फैमिलीज को आगे घुसाने के अंदर, ठीक है ना। अगर ये दरवाजा खोल दिया खान साहब ने, तो ये दरवाजा फिर बंद नहीं होना। फिर बेशुमार लोग ऐसे बैठे हैं जिनके बच्चे, जिनकी बेटियां, जिनके बेटे तैयार बैठे हुए हैं कि वो जाएं। सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन दे ना, इसका फिर सोल्यूशन क्या है? किसके ऊपर आप एतबार कर सकते हैं? किसी के ऊपर कोई बंदा, एक नाम मुझे बताएं जिसके ऊपर एतबार किया जा सकता हो। नहीं, कोई जरूरत नहीं है मेरे ख्याल में, इसकी कोई जरूरत नहीं है, किसी पे एतबार करने की जरूरत नहीं है। हम पीटीआई की जो यूथ है, जो लॉयर्स हैं, जो आईएलएफ है, जो आईएसएफ है, दे नीड टू टेक मैटर्स इन देयर ओन हैंड, डोंट लुक एट एनीबॉडी, डोंट लिसन टू एनीबॉडी। सड़क पे आए, जलसे करें, प्रोटेस्ट करें, और खान साहब को रिलीज कराने पे एक चीज पर फोकस करें। खान साहब जब रिलीज हो जाएंगे, ये सारी की सारी चीजें जो है ना ऑलरेडी इररिलेवेंट हो जाएंगी, तो इसलिए मेरे ख्याल में दैट नीड्स टू हैपन। ठीक है, अच्छा आप मुझे बताएं डॉक्टर हिला, ये जो बात है, देखें हमें सॉल्यूशंस ढूंढने पड़ेंगे, क्योंकि टिल द टाइम इमरान खान साहब इज आउट, उस वक्त तक ये सिस्टम, ये मैकेनिज्म कैसे चलेगा? क्योंकि हम देख रहे हैं कि जिसके ऊपर भी, जिसको चेयरमैन बनाया जाता है, जिसको सेक्रेटरी जनरल बनाया जाता है, इवन वो भी लोग जो हैं उनके बारे में कहा जाता है कि ये कॉम्प्रोमाइज्ड है। तो व्हाट इज द सॉल्यूशन लेफ्ट? आई थिंक अनफॉर्चुनेटली ऐसे ही चलेगा। दैट इज द रियलिस्टिक आंसर टू इट। ये ऑर्गेनिक प्रोसेस है, इसको आप मैनेज नहीं कर सकते, इसको आप कोई स्ट्रक्चर दे नहीं सकते, क्योंकि इसमें डिस्ट्रप्टर्स बहुत सारे हैं। डिस्ट्रप्टर्स आर मोर देन ऑर्गेनाइजर्स। तो जो सबसे इम्पोर्टेंट इसमें एस्पेक्ट है वो अवेयरनेस का है, एंड फिगरिंग आउट हु कुड बी टेलिंग द ट्रूथ वर्सेस जो नहीं सही बता रहा, और उसकी बड़ी क्लैरिटी है लोगों में। अब आप देखें, आज ये हुआ है तो 99% लोग यही बात कर रहे हैं कि ये कॉम्प्रोमाइज हो गए हैं। किसी ने इस बात पे ये नहीं कहा कि हाँ खान साहब ने ये कहा होगा, या अग्री कर गए होंगे, या कोई डील हो गई है क्या। अब इन लोगों को तो उससे सबक मिल जाएगा। फिर एक तरह से बड़ी डिसअपॉइंटमेंट होती है सोच के कि इतने सीजन्ड लोग, जितनी उन्होंने खुद भी कुर्बानियां दी हुई हैं, मुश्किलों से गुजरे हैं सब, वो भी इस ट्रैप में आ जाते हैं बार बार कि वो भी ये चीज़ करते हैं। मगर लोगों को पता चल जाता है, स्टूडेंट्स को पता चल जाता है, यूथ को पता चल जाता है, मेरे जैसे लोगों को पता चल जाता है कि ये बात ठीक नहीं हुई, और वो मैसेज भी फौरन कन्वे हो जाता है उन लोगों के लिए कि आपका ये एक्ट ठीक नहीं बैठा। लेकिन रहीला, इसमें एक चीज है ना कि जिस तरह असद भाई ये कह रहे हैं कि जी स्टूडेंट्स जो हैं या नौजवान तबका जो है वो चीजों को अपने हाथ में ले ले, उसका एक साइड इफेक्ट ये भी हो सकता है कि जब वो ले लेगा तो फिर उसकी सिचुएशन जो है वो बांग्लादेश वाली हो जाएगी, और केओस जो है वो हो सकता है, क्योंकि जाहिर है कि अगर लीडरलेस कैंपेन चलेगी या हेडलेस कैंपेन चलेगी तो उसकी कोई डायरेक्शन तो नहीं होगी उसमें, तो फिर जिसके जो हाथ में आएगा वो उड़ा के रख देगा, और फिर जाहिर है कि नताइज जो है वो खतरनाक भी हो सकते हैं, वायलेंस हो सकती है, केओस हो सकता है। तो वो भी एक सिनेरियो जो है वो खौफनाक है ना। असद कहना चाह रहे हैं कुछ? जी, मैं बांग्लादेश वाली सिचुएशन इसलिए नहीं होगी कि वहां कोई पार्टी नहीं थी पीछे और कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी। खान साहब का जो सबसे बड़ा कारनामा है ना,
وہ میں خیال سے پچھلی دفعہ یہ بات ہو چکی ہے اس میں کہ انہوں نے 10,000 لیڈر پیدا کر دیے پی ٹی آئی کے اندر. میں یہ 10-15 لیڈرز کی بات نہیں کر رہا ہوں. ہر گراس روٹ لیول پہ، ہر یونین کاؤنسل میں، ہر ضلع میں، ہر شہر میں. جبھی تو لوگ ابھی آپ کے خیال میں یہ جو 2 لاکھ 3 لاکھ لوگ نکل کے 5 لاکھ گھر سے نکل کے، تو یہ کس نے کیا آپ کے خیال میں؟ خود سے ہو گئے؟ نہیں، یہ آرگنائزرز ہیں. اور یہ جو یہ کافی ٹرینڈ آرگنائزرز ہیں، یہ پی ٹی آئی سے لوئل ہیں، یہ ڈسپلنڈ ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ایک عام آدمی کے ہاتھ میں کہہ رہا ہوں یہ وہ جو گراس روٹ لیڈرشپ ہے اس کے ہاتھ میں کنٹرول ہونا چاہیے. دس از مچ ڈفرنٹ سچویشن دین بنگلہ دیش. سوری راہیلا. یہ جو جی راہیلا گو ہیڈ پلیز. جب تک لوگ اس پہ بلیو کرتے ہیں نا، آئیڈیالوجی پہ، تو جتنا بھی اوپر اسٹرکچر ہے، جتنا بھی ڈسپلن ہے، بے شک وہ ٹوٹا پھوٹا ہے جو کچھ بھی، لیکن ایز لانگ ایز دے آر آن دا سیم پیج اینڈ دے انڈرسٹینڈ اٹ، ان کو موبلائز کرنا بہت مشکل کام نہیں ہے، کیونکہ لوگوں کو نظر آ رہا ہے اکانومی از ٹینکنگ، ملک کا اتنا کوئی فیوچر نہیں ہے. ان کو بہت زیادہ کنونس کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس وقت. They don't have to really sell themselves, they're sold already, the people are sold to that idea already. تو لیڈرشپ کا جو ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ آپ کی کنسرن بالکل ٹھیک لگتی ہے کہ جب کوئی ایسا ٹرسٹ وردی اسپوکس پرسن ہے ہی نہیں کہ جس سے آپ سوچیں کہ اچھا یہ تو کمپرومائز ہوگا نہیں. اعظم سواتی صاحب کا بھی تو سنا ہے کہ وہ گورنر ہاؤس میں ہوتے ہیں، سارا وقت گنڈا پور صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں، سی ایم ہاؤس جی چیف منسٹر ہاؤس میں، اور ان دونوں سے ہی بات ہوئی ہوگی. اور پھر یہ بھی پتا تھا کہ بھائی اعظم سواتی کو چوز بھی اس لیے کیا گیا کہ وہ تھوڑے سے اینٹا اسٹیبلشمنٹ تھے، بولے بھی بہت کچھ تھے. تو جو وہ پیغام لے کے آئیں گے لوگ یہی سمجھیں گے کہ یہ خان صاحب کا پیغام ہے اور یہ ان انفلوئنسڈ ہے. تو اسٹریٹجی یہ تھی، مگر کھل کے سامنے آ گیا، سب کچھ پتہ چل کھل کے گیا. سامنے آ گیا. اچھا، لیکن اس کا جو ایک جو اسکیئر ٹیکٹکس ہیں وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. اس کا آپ نے کل مظاہرہ دیکھ لیا کہ سینئر صحافی ہمارے بہت ہی اچھے دوست جناب اوریا مقبول جان صاحب جو ہیں ان کو پکڑ لیا گیا. تو اسد بھائی یہ جو میسج ہے کہ جی اگر کوئی بات کرے گا چاہے وہ کتنا بھی بڑا صحافی ہو یا کتنا بھی بڑا کوئی دانشور ہو، اس کو ہم اٹھا لیں گے. تو یہ اس سے ظاہر ہے کہ ایک لوگوں میں ایک ایسی خوف کی جو فضا ہے وہ تو قائم ہوتی ہے. اب اس میں کیا کیا جائے پھر؟ ہمارے جو قیادت ہے اس کے لیے پھر کیا چوائسیز بچ جاتی ہیں اس میں؟ یہ تو بہت عرصے سے کسانہ صاحب ارشد شریف کو انہوں نے قتل کیا، اور اس کے علاوہ عمران ریاض کو 2 دفعہ اٹھا کے لے گئے، مہینے 2 مہینے 3 مہینے آئسولیشن میں رکھا، ٹارچر کیا اس کو بیچارے کو. جب وہ باہر آیا تو اس کی حالت تھی، نہ وہ چل سکتا تھا نہ بول سکتا تھا. تو یہ تو دس از بین گوئنگ آن ایکچولی فار اے وائل ناؤ. اور اسی اور ان کا جو خاص ٹیکٹک ہے وہ یہ ہے کہ عورتوں پہ ہاتھ ڈالو، بچوں پہ ہاتھ ڈالو تاکہ کوئی کچھ بول نہ سکے، صحافیوں پہ ہاتھ ڈالو کہ وہ آواز نہ اٹھا سکے. تو دس از بین گوئنگ آن فار اوور اے ایئر ناؤ. اس کے باوجود پی ٹی آئی کی جو یوتھ ہے وہ کھڑی ہوتی ہے، باہر نکلتی ہے ڈنڈے کھانے کے لیے. آپ نے کل میں نے 1-2 ویڈیو دیکھی، اس کے اندر جو لوگ تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم گھر والوں سے کہہ کے آئے ہیں کہ ہم شاید واپس نہیں آئے، بلکہ عامر مغل نے کہا، یہاں تک کہ اگر میں مر جاؤں تو اسی اسٹیڈیم میں میری لاش کو رکھ کے جلسہ کنٹینیو کرنا، جلسہ نہ روکنا. بھائی اس طرح کا جذبہ ہے یوتھ میں. میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ یوتھ جو ہے، جو پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے، جو ینگ لوگ ہیں، وہ they can take care of themselves much better than this leadership, compromised leadership is doing. ٹھیک ہے. اور میرا خیال ہے اس کے اوپر غور و فکر بھی کرنا چاہیے، خاص طور پہ جس طرح علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے کہ بھئی عمران خان کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر آپ نے اس کو نکلوانے کی کوشش کرنی ہے تو جسٹ گو آؤٹ اور گیٹ تھنگز ڈن. اچھا، ساتھ ہی ساتھ مروت نے بھی ایگزیکٹلی یہی کہا ہے کہ جب خان نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ جلسہ ہو رہا ہے تو جا کے پوچھ کیوں رہے اس کو؟ جلسہ کر دیں، یہ کیا بکواس ہے؟ ہاں. اچھا، دوسرا ذرا ٹاپک جو ہے آخر میں تھوڑا سا وہ بھی اس کے اوپر میں چاہوں گا آپ کے دونوں کا کامنٹ آ جائے، اور وہ ہے آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ قاضی فائز صاحب جو ہیں وہ آج عجیب بھیگی بلی بنے ہوئے تھے شاید. حالانکہ باہر جو کراؤڈ بیٹھا ہوا تھا سپریم کورٹ کے وہ بڑا فرینڈلی قسم کا کراؤڈ تھا، کوئی اتنا وہ نہیں تھا. وہ تو باقاعدہ پروٹوکول میں ہم دیکھ رہے تھے کہ ان کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے. تو آج قاضی صاحب کو کیا ہوا کیا؟ اور فوراً انہوں نے، آپ کو پتہ ہی ہے کہ فیصلہ بھی بدل دیا، اس میں سے 3-4 پیراگراف بھی نکال دیے. تو واٹ ہیپن؟ میں جواب دوں پہلے. جی یہ ٹپیکل کہتے ہیں نا، آپ کے بچے اگر اسکول جاتے ہوں تو وہاں بتایا جاتا ہے کہ دس از ہاؤ اے بلی بیہیوز. جب تک اپنے سے کمزور انسان اس کے سامنے ہو اور اس کو پتا ہو کہ آئی ایم بگر دین ہم، یا لا کے بیسس پہ، کسی بھی بیسس پہ آپ تھوڑے سے زیادہ پاورفل ہیں، تو وہ آپ کو بلی کرتے ہیں.
اور bullies are the biggest cowards. جب ان کے پاس پتہ ہے ان کو کہ وہ کام ٹھیک نہیں کرے, کنوکشن نہیں ہے ان کے فیصلے میں, اور کمپرومائز فیصلہ لکھیں گے, کسی کے انفلوئنس میں لکھیں گے, اور پھر جب دوسرا گروپ آتا ہے اسٹرانگ بن کے, لیٹس سے 4-5 بچے آتے ہیں, وہ اس کو تھوڑی سی تڑی دیں گے تو وہ بات وہاں سے قاضی صاحب نے یہی کیا آج. مگر بات ہے, دس واز ویری ڈسٹربنگ کہ اتنی امبیرسنگ سچویشن ان کے لیے ہوئی. ایک ملک کے اتنے بڑے عہدے پہ بیٹھا ہوا انسان جس نے اس طرح سے ایکٹ کیا, اور وہ اچھا نہیں لگا کسی کو بھی دیکھ. ویسے وہ آج کہہ رہے تھے کہ میں جب بھی نماز پڑھتا ہوں, ظاہر ہے کہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہوں گے, تو وہ کہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ مجھ سے کوئی غلط فیصلہ نہ ہو جائے, اور ان سے میرا خیال ہے کوئی غلط فیصلہ ابھی تک ہوا تو نہیں ہے شاید. وہ لگتا ہے اللہ میاں نے سنی نہیں ان کی ابھی تک یہ دعا. جی اسد بھائی, آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ نہیں, اب راہیلہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. He just proved himself to be a two-bit coward and a bully. ورنہ وہ جو بدماشیاں دکھا رہے ہوتے ہیں نا اپنے ساتھی ججوں سے, جس لہجے میں بات کر رہے ہوتے ہیں, جو بدتمیزیاں کر رہے ہوتے ہیں وہ, اور وہ وکیلوں کو تو خیر آپ بیچاروں کی کوئی اوقات ہی کوئی نہیں ہے جس طرح وہ جھڑک رہے ہوتے ہیں. آج میں سن رہا تھا اس کی رپورٹنگ, اس میں انہوں نے کہا کہ وہ جو لائر آئے تھے وہ ان کے مولویوں کے, وہ اس طرح بات کر رہے تھے کہ تم جھوٹے ہو, تم بکواس کر رہے ہو, اور مجال قاضی صاحب فضل الرحمان سے کہہ رہے مولانا صاحب دیکھیں آپ انہیں سمجھائیں نا, یہ کیسی بات کر رہے ہیں مجھے یہ, اور وہاں آپ کو کوئی کسی سے بات نہیں کرنے دینا, کوئی اگر آپ سے تمیز سے کوئی لیگل ریفرنس پرووائڈ کر رہا ہے اس کو ڈانٹ دینا, یہ ایک دوسرے بالکل ہی. اچھا معاملہ بھی اب ختم ہو گیا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے نا, تو وہ بھی نظر نہیں آ رہا کہ یہ میری پاور کنٹینیو کرے گی, تو ان کو اب بھی اپنی لیگیسی کی بھی تھوڑی بہت فکر ہے, اور اب کمزوری بھی فیل ہو رہی ہے. لیکن ابھی ایکسٹینشن کے چانسز تو ابھی بھی ہے نا, یا اٹس آلریڈی ڈیڈ؟ I don't think so. چلیں ابھی تک جو لوگوں کی انالیسس ہے میں نے پڑھی ہے, وہ کہہ رہے ہیں ایکسٹینشن تو اٹس گون. جبھی تو قاضی صاحب جو ہے نا کچھ زیادہ پینک ہو رہے ہیں, ہاں پینک بھی ہو رہے ہیں, اور تھوڑا سا ڈیسپریٹ بھی ہو رہے ہیں, کیونکہ ہی نوز کہ اب فار آل پریکٹیکل پرپزز there is no possibility of extension. Rahila, what do you think? I agree with that. I think I agree with that. اور especially آج کے بیہیویئر کے بعد مجھے لگا کہ ان کو اتنی سپورٹ پیچھے سے بھی نہیں ہے. ان کو کہا گیا کہ اب آپ ڈیل کریں اس چیز کے ساتھ, اینڈ یو نیور نو, تھریٹس بھی ملے ہیں ان کو. اس طرح کی سچویشن ہمارے ملک میں ظاہر ہوتے ہیں. اچھا ایک آخر میں صرف میں چاہوں گا کہ بڑی امپورٹنٹ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جیفری سیکس, آپ کو جانتے ہیں, آپ جانتے ہیں, بڑا انٹرنیشنلی اکلیمڈ ایک تجزیہ نگار ہیں, انہوں نے یہ کنفرم کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ CIA جو تھا وہ رسپانسبل تھا اوور تھرو جو ہوا تھا عمران خان کا اور حسینہ شیخ کا, دونوں کا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اوور تھرو ہوا ہے اس میں CIA جو تھا وہ اس میں شامل تھا, ان کی بحث پہ یہ ہوا ہے سارا کچھ, تو انہوں نے اس کو مان لیا ہے. اچھا دوسری طرف ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہو رہی ہے کہ جو بہت بڑا ایک ٹرینڈ اس وقت چل رہا ہے, اور شیم آن انڈیا کہا جا رہا ہے, وہ یہ ہے کہ انڈیا نے آرٹیفیشلی کریٹ کیا ہے فلڈنگ کو وہاں پہ بنگلہ دیش میں, اور پورا ملک جو ہے وہ فلڈڈ ہے اس وقت, اور انہوں نے رات کو پانی چھوڑ دیا وہاں پہ وداؤٹ اینی نوٹس. وہاں پہ اس کے اوپر بھی ایک بہت زیادہ کرٹیسزم آ رہا ہے. لیکن رحیلہ آپ سے آخر میں یہ پوچھنا چاہوں گا, ڈیموکریٹک کنونشن جو ہے US میں وہ آج ختم ہونے جا رہا ہے, اور آج ظاہر ہے کہ ان کو جو مل جائے گی کملا ہیرس کو. یہ پورے ڈیموکریٹک کنونشن کو آپ نے کس طرح دیکھا؟ کیا اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو ہم رپورٹ کر سکیں؟ کافی اچھا ریباؤنڈ کیا ڈیموکریٹس نے کہ دے آر گیونگ دیم اے گڈ ٹف ٹائم, مگر اس چیز کو بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ ان کا میڈیا بھی بہت کمپرومائزڈ ہے. ہم جب ہلری رن کر رہی تھیں ڈونلڈ ٹرمپ کے اگینسٹ, تو پاپولر بلیف یہی تھا کہ وہ جیت جائیں گی, اور لوگ حیران پریشان رہ گئے تھے. وہ اس لیے بھی حیران پریشان رہ گئے تھے کہ آپ کے پول نمبرز ڈاکٹرڈ تھے. تو میرا جو سینس ہے وہ یہی کہتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ از اسٹل ویری ویری مچ اہیڈ. جو پولز ڈاکٹر ہو رہے ہیں, میڈیا جس طرح سے پریزنٹ کر رہے ہیں, پولز میں تو بڑا کلوز دکھا رہے ہیں 49-50 49-50. جی جو بلیو کرنا تھوڑا مشکل ہے اس کو, جو ساری ٹریجیکٹری دیکھتے ہوئے مشکل لگتا ہے. ایک کامنٹ آپ کے وہ CIA والے اس پہ کرنا چاہوں گی. آئی تھنک یہاں پہ کافی بنگلہ دیشی کمیونٹی ہے جن سے اسٹورز میں کام کرتے ہیں, ان سے انٹریکشن ہوتا ہے, ہاسپٹل وغیرہ میں بھی ہوتے ہیں, تو دے اگری ود دیٹ. ان کا خیال ہے کہ یہ جو انڈیا کو پریشرائز کرنے کے لیے بھی یہ کیا گیا ہے, کیونکہ انڈیا جو ہے وہ چائنا کے ساتھ دوبارہ اپنی وہ پیس ٹاکس کرنا چاہ رہے ہیں, ان کے ٹریڈ پارٹنرز بھی بننا چاہ رہے ہیں, کہ ان کو تھوڑی سمجھ آ گئی ہے کہ
चाइना के बगैर हम इस खत्ते में नहीं सर्वाइव कर सकते या थ्राइव नहीं कर सकते, तो ऑफ कोर्स यूएस को ये बात पसंद नहीं है। तो बांग्लादेश में उन्होंने ये फैसिलिटेट कराया है, और जो मोदी साहब के ऊपर प्रेशर डालने के लिए जो इंडिया की फ्लडिंग के या 2-3 चीज़ें और निकालेंगे, वो जो कनाडा में जो असैसिनेशन हुई थी, जी वो इस सब पे भी सबका ये ख्याल है कि ये CIA डेफिनेटली इन्होंने सारा इसको आर्किटेक्ट किया है, सारे उसको मोदी पे और इंडिया पे प्रेशर डालने के लिए। ठीक है। असद भाई, योर 2 सेंट्स। मुझे बांग्लादेश का तो पता नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में तो डेफिनेटली CIA इन्वॉल्व थी खान साहब को वो थ्रो करने के अंदर। और अगर आपको याद हो, वैसे डोनाल्ड लू 3 दफा जा चुके हैं बांग्लादेश में, हमारे यहाँ तो नहीं आए थे जी, लेकिन अगर आपको याद हो तो शंदाना ने ये पब्लिकली कहा था कि एज अर्ली एज 2019 एक वेस्टर्न, मुझे नाम मालूम है लेकिन मैं बताऊंगा नहीं क्योंकि उसने पब्लिकली शायद नाम अल्लाह जाने लिया है या नहीं लिया है, तो एक जो बड़ी वेस्टर्न कंट्री है, मेजर वेस्टर्न कंट्री है, उसका जो डिप्लोमेटिक स्टाफ है वो, और जो उसका जो एम्बेसडर है और जो डिप्टी काउंसलर है, दे एक्चुअली मेट हर इन एज अर्ली एज 2019, और उन्होंने कहा था कि तुम क्यों उसके साथ लगी हुई हो, तो हम तुम्हें, तुम्हारी मर्जी है, तुम PMLN ज्वाइन कर लो, तुम PPP ज्वाइन कर लो, गारंटी यू सीट और ये वो। तो उसमें शंदाना ने कहा था कि भाई मैं आई हेट देम, व्हाई वुड आई जॉइन देम। तो मैं आपको बता रहा हूँ, ये बहुत एकदम नहीं शुरू हुआ है, ये 2019 से जो है वो लगे हुए हैं इसके पीछे। सही बात है। चलें, इस पे हम इंशाल्लाह सिलसिला गुफ्तगू जारी रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया असद भाई। डॉक्टर हिला, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप कुछ कहने लगी थी? नहीं, अच्छा, चलें, ठीक है। थैंक यू वेरी मच एंड सी यू सून। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफिज।